बाकू के अंदर एक इंटरनेशनल ट्रेड फेयर होने जा रहा है। पहली दफ़ा मौका होगा पाकिस्तान के लिए, क्योंकि टर्किक ट्रेड फेयर जो है ये बेसिकली जितनी भी टर्किक रियासतें हैं उनके लिए होता था। ये पहली दफ़ा होगा कि हम रिप्रेजेंट करेंगे पाकिस्तान कि पाकिस्तान से बहुत सारे लोग जाना चाहेंगे, तो कौन कौन से शोबों से लोग जा सकते हैं? ज़राअत का शोबा है, जिसमें आईटी का शोबा है, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग की बहुत सी इस तरह की प्रोडक्ट्स हैं, गारमेंट्स हैं। आज़रबाईजान ट्रेड हाउस का इसके साथ क्या लिंक? आज़रबाईजान ट्रेड हाउस उनको फैसिलिटेट करेगा हर लिहाज से, ताकि वो अपना कारोबार जो है उसे अच्छे तरीके से मैनेज कर सके, वहाँ पे आगे बात अपनी पहुँचा सकें, वहाँ से कोई ट्रेड डील्स जो हैं। जात साहब, कोई रजिस्ट्रेशन भी होगी और उसका तरीकाकार क्या है? हम लोगों ने एक फॉर्म डिज़ाइन किया हुआ है, आप ऑनलाइन भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर किसी ने फिजिकल वो कलेक्ट करना है, फिल करना है, वो हमारे पास कर दे, ताकि हमारे पास एक डेटाबेस जो है ना वो मेंटेन हो जाए। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मियां इम्तियाज़ है। आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर डिजिटल। पाकिस्तान में कारोबार करने वालों के लिए खुशखबरी है। अगर वो अपना कारोबार एक्सपेंड करना चाहते हैं, इंटरनेशनल लेवल तक लेके जाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि आज़रबाईजान के अंदर बाकू के अंदर एक इंटरनेशनल ट्रेड फेयर होने जा रहा है, जिसका नाम तुर्किक ट्रेड फेयर है। यानी एक ऐसा मेला सजने जा रहा है जहां पर दुनिया भर के बड़े बड़े कारोबारी जो शख्सियात हैं वो इकट्ठी होगी और एक दूसरे के साथ जो कारोबार है उसके आइडियाज भी एक्सचेंज किए जाएंगे और कारोबार बढ़ाने के मौके भी होंगे। हमारे साथ शुजात काज़मी साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि ये जो मेला सजने जा रहा है, कारोबारी लोगों को जो सर इकट्ठा किया जा रहा है, ये पाकिस्तान में इसका क्या किरदार है और पाकिस्तान से लोग किस तरह जा सकते हैं, या पाकिस्तान के जो बिजनेस कम्युनिटी है उसके लिए क्या मौके हैं वहाँ? बहुत शुक्रिया मियाँ साहब आपका, आपने आज मौका दिया है इस बात करने का। और इसमें 2-3 चीज़ें हैं जो कि बड़ी ज़रूरी है, मैं चाहता हूँ कि पहले वो डिस्कस कर लें। नंबर 1 कि ये पहली दफ़ा मौका होगा पाकिस्तान के लिए, ठीक है, क्योंकि टर्किक ट्रेड फेयर जो है ये बेसिकली जितनी भी टर्किक रियासतें हैं उनके लिए होता था, जिसमें आज़रबाईजान भी शामिल है, तुर्की भी शामिल है, काज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान वगैरह सब शामिल है, इवन हंगरी भी शामिल था। सही। ये पहली दफ़ा होगा कि हम रिप्रेजेंट करेंगे पाकिस्तान को, पाकिस्तान से लोग जाएंगे। जी बिल्कुल। और ये सबसे ज़्यादा हमारे लिए इम्पोर्टेंट है कि हम अपनी रिप्रेजेंटेशन अच्छी से अच्छी वहाँ पे कर सकें। ठीक है, और मेरे ख्याल में इससे बढ़ के तो पाकिस्तान के लिए कोई बात नहीं होगी। बहुत ज़बरदस्त बात है। अक्सर जो है इससे मुसलमान मुल्क है नंबर 1, प्लस हमारा जो बीच में एक ट्रेड डेफिसिट है इन मुल्कों के साथ, उसको हम कवर अप करने की कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा मौके मिले हमारे कारोबारी हजरात को यहाँ पे, और ठीक ठाक अपॉर्चुनिटी सबके लिए। सर, ये तो हो गया, मतलब तुर्किक ट्रेड फेयर क्या है, मतलब इसमें कौन कौन से ममालिक हैं। अब सिर्फ ये बता दीजिए कि पाकिस्तान से बहुत सारे लोग जाना चाहेंगे, तो कौन कौन से शोबों से या कौन कौन से सेगमेंट जो कारोबार करने वाले हैं वो लोग जा सकते हैं? इसमें मैं आपको बताता हूँ, बहुत सी फील्ड ऐसी हैं जो कि कॉमन है, उन लोगों को भी हमारी ज़रूरत है और हम लोग इसमें एक्सेल करते हैं, जिसमें ज़राअत का शोबा है, जिसमें आईटी का शोबा है, जिसमें मैन्युफैक्चरिंग की बहुत सी इस तरह की प्रोडक्ट्स हैं, गारमेंट्स हैं इसमें। उसके अलावा सनती मुख्तलिफ जो यूज़ की चीज़ें हैं वो इसमें इंक्लूडेड हैं। मतलब देयर आर मल्टीपल ऑप्शंस जो कि हम यहाँ से जो है कर सकते हैं, कोई लिमिटेड नहीं होता इसमें। ट्रेड फेयर का मकसद ये होता है कि जो भी आपकी प्रोडक्ट है उसको एक अच्छी नई मंडियों तक रसाई मिल सके। आज़रबाईजान ट्रेड हाउस का इसके साथ क्या लिंक है? पाकिस्तान के अंदर आज़रबाईजान ट्रेड हाउस बाज़ाब्ता जो है वो ओपन है, लोग यहाँ पे आते हैं, तो इसका क्या कनेक्शन क्या है? बेसिकली आज़रबाईजान ट्रेड हाउस ही ये पाकिस्तान से जितने भी लोग जाएंगे इनको फैसिलिटेट करेगा। ठीक है, जिसमें उनकी वीज़ा प्रोसेसिंग भी शामिल है, उनकी B2B मीटिंग्स शामिल हैं, उनकी पैनल डिस्कशंस शामिल हैं। बिलफर्ज अगर कोई यहाँ से ट्रेडर गया है या इन्वेस्टर गया है या कोई मैन्युफैक्चरर गया है, सबसे बड़ा इशू जो आता है वो आता है ज़ुबान का। ठीक है, जो कि आपको पता है कि ज़ुबान जो है वो अगर आपको आती हो तो आपके आधे मसले तो वैसे ही हल हो जाते हैं, लेकिन अगर नहीं आती तो वी हैव अ सोल्यूशन। उसमें यह है कि उनको वहाँ पे ट्रांसलेटर हम प्रोवाइड कर देंगे, उनके B2B जो भी सेशंस हैं उसमें ट्रांसलेटर उनको ट्रांसलेट करके बता सकते हैं। उनको अजनबियत वहाँ पे महसूस नहीं होगी, मतलब वो ऐसे ही समझेंगे अपने मुल्क में। बिल्कुल, तो ये एक फैसिलिटेशन है। बेसिकली आज़रबाईजान ट्रेड हाउस उनको फैसिलिटेट करेगा हर लिहाज से, ताकि वो अपना कारोबार जो है उसे अच्छे तरीके से मैनेज कर सकें, वहाँ पे आगे बात अपनी पहुँचा सकें, वहाँ से कोई ट्रेड डील्स जो हैं उनको फाइनलाइज कर वो ट्रेड डील्स हो जाती हैं।
دو بزنس جو لوگ ہیں آذربائیجان سے یا ترکی سے یا ترکمانستان سے دو افراد کے درمیان کوئی ڈیل طے ہو جاتی ہے تو پھر اس کو لیگلائز یا کوئی ایسا بھی سہولت آپ دے سکتے ہیں آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کہ وہ میچور ہو جائے یا ان کو یقین ہو جائے کہ کسی طرح کا کوئی پرابلم ہونے والا نہیں؟ جی اس میں بالکل آپ نے بڑا اچھا ایک سوال کیا. اس میں ہم آلریڈی جو ہے انگیج کر چکے ہیں اپنے کچھ وہاں پہ لائرس کو. ان کے ایک پینل ہے, اس کے اوپر آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کے آلریڈی ان کے ساتھ MOUs ہیں. وہ لوگ جو ہیں وہاں پہ جتنی بھی لیگیلٹیز ہیں ان رائٹنگ اس کو جو ہے ویٹ کریں گے. ٹھیک ہے. تو یہ کتنے دن کا چل رہا ہے ٹریڈ؟ یہ 10 سے 12 جون. 10 سے 12 جون کو ہو رہا ہے. جی بالکل. تو اس کا پروسیس کتنی دیر پہلے سٹارٹ کیا جا سکتا ہے جو لوگ جانا چاہتے ہیں؟ پروسیس جو ہے وہ دیکھیں 1 مہینہ پہلے سے اس کا سٹارٹ ہو جائے گا. ویزاز تو اتنا کوئی ایشو نہیں ہے. آذربائیجان کا ای ویزا اس کے لیے کیا کیا چاہیے؟ کیا ای ویزا کا تو بڑا سمپل سا ایک ہے. اس کی پاسپورٹ کی آپ کو وہ کاپی چاہیے ہوتی ہے, اسکینڈ کاپی. ٹھیک ہے. پہلے 2 پیجز, ایک تصویر چاہیے ہوتی ہے اور ایک ID کارڈ کی آپ کو بیک اینڈ فرنٹ وہ آپ کو اسکین کاپی چاہیے. نہیں, جو اگر لاہور سے یا پاکستان سے جانا چاہ رہا ہے وہ خود سے چلا جائے یا آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کے ساتھ اگر رابطہ کرتا ہے اس کو اکوموڈیٹ کریں گے تو ظاہر ہے فیسیلیٹیشن تو ہم لوگوں کی ہوگی. اس میں پہلی بات ہے ہمیں ایگزیکٹلی پتا ہوگا کہ اتنے جو ٹریڈرز, اتنے جو ہے انویسٹرز یا اتنے جو مینوفیکچررز ہیں وہ وہاں پہ جا رہے ہیں, پوری ڈیٹیل سے جا رہے ہیں, آگے میٹنگز ارینج کرنی. تو ہمارے لیے وہ آسان ہو جائے گا وہاں پہ ان کے جو کاؤنٹر پارٹس ہیں ان کی B2B میٹنگز کروانا. بالکل صحیح. ادروائز تو ظاہر ہے وہ اپنے طور پہ تو کوئی بھی جا سکتا ہے لیکن وہ ہمارے لیے پاسبل نہیں. تمام ایکسپینس جو ہیں وہ کاروباری جو بندہ جا رہا ہے وہ خود برداشت کرے گا یا کچھ؟ بالکل. ٹریڈ فیئر کا یہی ہوتا ہے کہ کاروباری جتنے بھی افراد ہیں وہ تو اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے کر رہے ہیں. بالکل صحیح. تو وہ تو پوری دنیا میں اسی طرح ہے کہ وہ اپنے ایکسپینس کے اوپر ہی کرتے ہیں. آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس فیسیلیٹیٹ کرے گا کہ کسی طرح کی دشواری نہ ہو, کوئی پریشانی نہ ہو. جو مینڈیٹ ہے ہمارا ہم اس کو جو ہے بالکل ایگزیکٹلی فالو کریں گے. بالکل صحیح ہے. تو شجاعت صاحب کوئی رجسٹریشن بھی ہوگی اور اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ اس کا بڑا سمپل ہے کہ ہم لوگوں نے ایک فارم ڈیزائن کیا ہوا ہے. آپ آن لائن بھی ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اگر کسی نے فزیکل وہ کلیکٹ کرنا ہے, فل کرنا ہے, وہ ہمارے پاس کر دے تاکہ ہمارے پاس ایک ڈیٹا بیس جو ہے نا وہ مینٹین ہو جائے. جس طرح میں نے بتایا کہ ہمارے پاس ڈیٹا بیس ہوگا, ہمارے لیے بہت ایزی ہو جائے گا ان کے کاؤنٹر پارٹس کو وہاں پہ انگیج کرنا, تاکہ B2B میٹنگز جو ہے نا وہ آذربائیجان ٹریڈ ہاؤس کی آفیشیل کوئی ویب سائٹ ہے وہاں پہ وزٹ کریں. بالکل. وہ میرا خیال سلائڈ جو ہے وہ نیچے آ جائے گی. بالکل. اس کے اوپر ڈیٹیلز آ جائیں گی, پوری ڈیٹیل آ جائے گی. اس کے اندر کانٹیکٹ نمبر, اس کے اندر ای میل ایڈریس وغیرہ ہر چیز اویلیبل ہے. کاروباری لوگوں کے لیے پیغام کیا آپ کا کہ اس میں شرکت کرنی چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں اس میں جو ٹرکک ریجن ہے وہ بڑی تیزی سے ترقی کر رہا ہے اور میرا ذاتی خیال ہے کہ وہ ہمارے ساتھ زیادہ الائنڈ ہیں. ان کو بھی اتنی ہماری ضرورت ہے جتنی ہمیں ان کی ضرورت ہے. تو میرے خیال میں اپنے کاروبار کے بڑھانے کے لیے سب سے بہترین اپرچونٹی یہ ہے کہ اس فیئر کے اندر جو ہے حصہ لیں. بالکل صحیح ہے سر, بہت شکریہ آپ کا, آپ نے وقت دیا. یہ ایک ایسا موضوع تھا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ملکی معیشت جو ہے وہ بہتری کی جانب بڑھ رہی ہے, تو یہ ایک ایسا قدم ہوگا کہ ہم کچھ سپیڈ اپ ہو جائیں گے انشاءاللہ, اور آپ نے اس کے اوپر روشنی ڈالی, آپ کا بہت شکریہ. میرا خیال ہے جو یہ ویڈیو دیکھ رہا ہے وہ لازمی طور پر اگر کاروبار کرتا ہے تو پھر بھی ٹھیک, اگر نہیں کرتا تو کاروبار ضرور کریں. آپ کے رزق میں بہت زیادہ وسعت آئے گی, آپ ملکی معیشت کے اندر اپنا کردار ادا کر سکیں گے. اور خاص طور پر ترکی ٹریڈ فیئر یہ ایک ایسا کوریڈور ہے جو آپ کی کامیابیوں کو 4 چاند لگا دے گا. تو ضرور وزٹ کیجئے, جائیے, دیکھیے دنیا کیا کر رہی ہے, کیا کما رہی ہے, کیا کھا رہی ہے, کس طرح. ترکی ٹریڈ فیئر میں ضرور شرکت کیجئے, یہ آپ کے لیے, آپ کے کاروبار کے لیے, آپ کے ملک کے لیے مفید ثابت ہوگا. اپنے میزبان میاں امتیاز کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.